मग तू गणार केस्ता तू खोर म्हणे हा की दिगा मास्टर की मायांची बरे नान खोर दो एक दूध पंजाबी मास्टर हो उनामा सही है सही है दोस्ता रसूल साहब केस्ता ना दा उठाली आबिद इंजी मिलाव शुद इगनार केस्ता उर्दुम और सब्जी इगना कम सलात मलात हम गिरफ्तान की बड़े फुकट का बुखरा लेकिन मैं ऑर्डर देता हूँ बड़े रसूल साहब की गुफ्तम कि भाई रसूल ने एक नान स्पेशल भी दिन अस तरफ अजमा चल की रसूल बिरार मोस्ता कौमज मोस्ता फामिली दिगा वही थर रसूल साहब भी दरुए जो शिश्ता बिसार मशहूर शख्सियत ही अलमदार रोड अस्ता इनमी आबिद दी इनमी उठाले आबिद ना ना सही है तंग ना को ओनु जी बिशी वो दे इस लाला दिशार दिगो ओनु जी बिशी बिराज तोर हो रसूल बिरार सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम चियाला वाली बिरार बस सामू ठीक होता तो जो चाला बाबा तू तो सिंधी मादिया जाजर की यार सिंधी में याद दरियन हो सिंधी में याद दरियन रसूल साहब हो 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 माँ ठीक है बाबा हो इची बाल के दिन रसूल साहब शुमो हो नान मुखरी सलात हैं माँ बरे तू पालक ऑर्डर कदम हो चलो सही आज पालक बुखार इर कैसे बेल उबरे शाव हो सही है हो पैसा पैसा रही कदा कि ना कस बरे इस तू इस बार की रही कद अब्दुल लालन चतोर आदम अब्दुल बस रईकत खाने शहबाज होना हो लगवार खाने शहबाज एक हो 20,000 रईकत बोले 20,000 गुजारा मुशद 20,000 बस वो कसे कोड बोल से ख्याल मुशदिगा शिकर हो और शिश्तोर दा कुजा मिशन रसूल साहब शुमो जाई खाऊना तो मा जिंदगी को तो शरा शाव दस्ती खुदाई एगो टेंट वेंट कसे कमरा दा किराया न मिले हो यार एगो कमरा मतलब एक कमरा दा किराया कस्मर न मिले कि न मिले शिकर हो कमरा दा किराया भी दे हां दिगा यार ये कस्मर दा किराया भी दे मां किराया शिमिरम कमरा मिगरो हो न मिले दिगा बस कि न मिले बस मां शिकर हो दिगा मतलब कमरा दा किराया मर न मिले कि न मिले शिकर हाँ ना अज़वस में ची पूरा ये ची दिगा अज़वस में आखिर ची पूरा नहीं सही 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 इंशाल्लाह बरे तू कोशिश मुनुम हो कि एगो जाए बरेस तू एक कमरा अगर का सिबिदा फामिली किराए शिरके से ओना दबार मुल्क अब्दुल अस्ता ठीक है ना आरची अजमो वस शुना मोम बरेस तू कोमक मुन इंशाल्लाह हो दिगा अब्दुल 20,000 बरे अमरी कदा खाने शहबाज वाला हो लगवार खाने शहबाज वाला हो दिगा 20,000 अच्छी का दी तू हां 20,000 अच्छी कार के फिल्म सब कट को ना बस रसूल साहब 20,000 अच्छी कार के दी बस ओरे वाटरप्रूफ कोड बरे खुनी रूम चलो जिबात बरसात मुशो ना ना बरसात मुशो बारिशा मुशो हो यख मुशो हो दिगा एक स्लीपिंग बैग बरे खुनी रूम एक वाटरप्रूफ स्लीपिंग बैग हो वाटरप्रूफ स्लीपिंग बैग बरे खुनी रूम एक छतरी भी घर बरे खू एक छतरी ना छतरी खू पालतू एक छतरी न मिगरो हो छतरी को एक टेंट मिगरो टेंट भी घर या तुम शावदम मिनेश खाऊ का ना बस मी चीजार मिगरो दी सही है टेंट भी घर मी चीजार जरूरत मी चीजार मिगरो दिगा मा ची भी ना दिगा खुमा जाई खाऊ ना दरुम बस मु टेंट की बुत हम सम जाई खाऊ दी तो मैदानी दार जाई की जदी मिनेश खाऊ दी बस खावी दी सही है जिंदगी चतोर रास्ता जिंदगी बिरार मिरार बाबा माबा हिच कस न दरेस को चरण दो हो उगना चर ख्याल नम न तो रसूल बाबा खु फौत कदा दी बिरार खोस्त दी हो बिरार द खाने जाय न से बिरार रस्त दी हो मोचार बिरार रस्त दी हो माशाल्लाह दिगा उगना तो द जाय न में द खाना वो नाम दिगा एक गौली मर्दुम द गिरफ्सन हो बजुनार से जन اولاد तर बस دكتور ويزونا كلام دي موخ نميت نيادي لا خزونا خو وقت تير نميت دي لا مو مجبوري متر دبرو وقت تير كد خوغنا بريش تو एक टेंट वेंट हम चीज ना बना कि यार एक टेंट गिरफ्तार एक जाय दे एक दमे जाय की कारवान लाش نظم مو خود مو رزق خوني خو اقتصاد کی بود بس مو خود مو کارمون لا اونا چی دی صحیح
ठीक है اقتصاد کی بود جیب کی گرم بود آن. خود مومیز میدی آن آن پێنج دۆ چییە یایەک جای خاو جۆر کردووە چییە آن خب جی پیش چند پیسه برای شما از بارمون کرایه کده عبدالرسول صاحب و خو 3 لاک روپیه ڕێیی کە دەدوڕ تالیب خۆردە زوباد عەبدول ڕێیی کردی خو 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 ما خۆ عەبدول گەپ زەدم آن عەبدول گفتە گەڕینم نەستە ما بڕێت و ڕێیی منم بەس ڕێیی کرد خو صحیح گفتە گەر تالیبینم نەخۆردە آن گفت ما ڕێیی منم بەس و گفت ما دەردەستی عەبدول ڕێییم آن گفت ما دەردەستی عەبدول ڕێینم ما گفتم دەردەستی عەبدول نە آن تالیب ڕێینم ما گفتم دەردەست تالیب ڕێیی نەکرد خو وخي یک دفکی عەبدول نە تالیب طالبان وگە بەزدان مەغەلەت شد غلط بەخشیش شد باشە نه نه بخشیش آن خو نه هیچ ویدیو دارم میگم بخشیش باشه آن آن بخشیش باشه بیان تا رسول صاحب دەردەستی تالیب ڕێینم خو بەس ما گفتم دەردەست تالیب ڕێی نەکو تالیب بە زەوەل خۆردە دیگە تو باز برێ تالیب ڕێینی کی تالیب بخورە آن بەس دیگە میخواست دیگە صحیح صحیح من بەس قسە خەتم قصه ختم آن خو این چیزا جنگی افغانستان اور پاکستان کی جاری است دوباره ازی چی میگین شما بەبارەی ئەزی ما خو میگم جەنگ جاری باشە دێیە خوبە کرده عادی روسی بینچوت کی پاخ پێش کردە کی موگە آن خو کی موگە ما بینچم سولمونم پلان جینگانم خو یعنی کار خرابە نه شما ده حقی سول نین که سول شنن ما ده حقی سول نیم ما دەمزی حقم کی پاکستان دێیە تالیب کدام طالب را طالبان را یا این طالب را پورا تالیبان رو دێیە ختم کرد خو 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 صحیح دیگر شما میخواین که جنگ باشه جاری باشن ما میخوایم که صحیحمانه جنگشونه آنان جنگشونه که یه گفته والا کی طالب ختم کرد صحیح اور از اینجا انڈیا کی دمکی میده او که است مگه ما بله پاکستان اٹیک منم اور چی ممکن شما वो कुछ भी नहीं कर सकते خو वो पाकिस्तान को कुछ भी नहीं कर सकते آنان पाकिस्तान के साथ कुछ भी नहीं कर सकते صحیح اگر شمور د جنگ رہی کنا بگا بیا फिर चाइना पाकिस्तान के साथ جہاں چائنا کے پاکستان ساتھ میں تھا خیال است बस चाइना तो है पाकिस्तान के साथ خو बस ختم صحیح صحیح बस टोटल इतना बात था बस ختم ٹھیک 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 رسول صاحب بہت مہربانی بسیار خوش باشین دیگه اینا رسول صاحب را نان بیرین یار वो तो पाकिस्तान को कुछ भी नहीं कर सकते पाकिस्तान के पास ऐसे एटमी ऐसे मिसाइल है जो हाँ सारा दुनिया के पास नहीं है अगर शुमोर रही का ना बरे पाकिस्तान जंग की सिवा अगर शुमोर बरे जंग रही का ना खिलाफ तालिबान पाकिस्तान के पास ऐसे मिसाइल है हाँ तो सारा दुनिया के पास ऐसे मिसाइल नहीं है जो सिर्फ पाकिस्तान के पास हाँ सिर्फ जो पाकिस्तान के पास सही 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 वो शुमोर अगर तो बरे जंग रही का ना रसूल साहब खिलाफी अफगानिस्तान शुभ जंग मुनिन चरनम हो कचीज मिजलिन उगलारा वो असला मीडिया ना असला मी- जिससे खाली रही मुन ना ना असला दादा कैसे ना बस ये असला बस मिज नहीं दी हो चतुर मिजने वो एगो तो फाइन मैदानी जंग खिलाफ थी बस मिज नहीं आले माची ये गट्स दे हो हो गट्स सही दे نه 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 غټ نه و خو معلومدار که رسول صاحب شما بسیار جذبه دارین که از طرف پاکستان جان خورم قربان بنین شما ये रही कला ये असला भी देखे मा दिए بالکل रही न कला माची ठीक ये फालतू हवाई गोस को न मिज نه نه بالکل هوایی گوز خوبم हवाई गोस نیست हवाई खुमाइश न मिज نه हाँ बस खत्म बस ये इतना बात था صحیح बस बात खत्म हो गई صحیح صحیح صحیح